मौसम जब भी करवट लेता है, नज़ला, जुकाम, फ्लू की तकलीफ घेर लेती हैं। छींकों के शुरू होते ही नाक बहने लगती है, गले में खराश, वर्म और सर में दर्द की शिकायत, जिस्म बुखार से तपने और फोड़े की तरह दहकने लगता है। कहने को तो कई दवाएं इलाज के लिए मौजूद हैं, लेकिन इन अमराज से सही मानों में निजात और सेहत की बहाली आज भी पुराने इलाज और पुरानी तदबीर से ही होती है। नज़ले जुकाम के सिलसिले में पुराने इलाज और शिफाई तदबीर की अफादियत मुसलमा है, जिनसे आज भी फायदा उठाया जा सकता है। चंद नुस्खे यहाँ शेयर कर रहा हूँ। आपके पास भी कोई कीमती घरेलू नुस्खे हो तो आप हमें जरूर शेयर कीजिए। पानी और भाप का इस्तेमाल। पानी हयात बख्श ही नहीं, शिफा बख्श भी होता है। नज़ले की सूरत में सबसे ज्यादा नाक और इसकी अंदरूनी झिल्लियां मुतासिर होती हैं। वायरस से निजात हासिल करने का बेहतरीन तरीका यह है कि झिल्लियों से खारिज होने वाली रतूबत उन्हें बहा कर ले जाए। इस अमल में वजू का अमल बहुत मुआविन साबित होता है। नाक में साफ सुथरा पानी छिड़काने से अंदरूनी झिल्लियां अच्छी तरह धुल जाती हैं। अगर पानी नीरम गर्म और नमकीन हो तो इसे जरा अंदर चढ़ाकर बंद नाक आसानी से खोली जा सकती है। नमक की वजह से नाक में न सिर्फ वर्म दूर हो जाता है, बल्कि वायरस की खासी तादाद भी धुल कर खारिज हो जाती है, जिससे बड़ा आराम मिलता है और मर्ज की शिद्दत में कमी आ जाती है। पानी की भाप में सांस लेने से नाक से हलक तक का अंदरूनी हिस्सा नज़ले की रतूबत से साफ हो जाता है और नाक की बंदिश से होने वाली घुटन और बेचैनी दूर होती है। ये अमल बहुत आसान है। किसी साफ सुथरी पतीली में 3/4 पानी भरकर इसे उबालें और इसे एहतियात से किसी मेज वगैरह पर रखकर सर के ऊपर साफ कपड़ा या तौलिया लपेटकर उठती भाप की तरफ चेहरा झुकाकर इसमें गहरे सांस लेते रहें। ये जरूरी है कि चेहरा भाप से झुलसने न पाए। इसी पानी में अगर यूकलिप्टस ऑयल की भी चंद बूंदें शामिल कर ली जाएं, तो नाक खुलने और वायरस का बआसानी निकलने का अमल और भी मौसर हो जाता है। यूकलिप्टस का दरख्त, जिसको हुर्फ़े आम में सफेद आभी कहते हैं, हर जगह मौजूद है। इसके ताजा पत्तों से भी ये काम लिया जा सकता है। खोलते पानी में इसके मुट्ठी भर पत्ते शामिल कर लें। आप हमदर्द बाम की 1-2 बूंदों से भी ये काम ले सकते हैं। इस अमल से नाक खुलने के अलावा गले की खराश, खांसी को भी आराम होता है और नज़ले के हमले का मुकाबला करने में आसानी हो जाती है। ये अमल 5 से 10 मिनट तक करना चाहिए। शहद और नींबू का इस्तेमाल। जो लोग चाय पीते हैं, इन्हें नज़ले के दौरान बगैर दूध के चाय में शक्कर की जगह शहद और नींबू का रस शामिल करके पीना चाहिए। चाय के अलावा सादा गर्म पानी में 1 चाय का चम्मच शहद और ताज़ा नींबू का रस शामिल करके चुस्कियां लेकर पीने से छीले हुए गले को बहुत आराम पहुंचता है। जी चाहे तो शहद में नींबू के चंद कतरे शामिल करके भी पिया जा सकता है। शहद में जरासीम कुशी की सलाहियत होती है और नींबू में शामिल हयातीन जीम, विटामिन सी जिस्म की कुव्वत मुदाफ़त को मुस्तहकम करता है। इस मुरक्कब को धीरे धीरे निकलने से मुंह में लाभ खूब बनता है
اور گلے کو آرام ملتا ہے۔ دار چینی جراثیم کی قاتل۔ بخار دور کرنے والی جراثیم کشی کی صلاحیت رکھنے والی دار چینی ہزاروں سال استعمال ہو رہی ہے۔ مشرق کے گرم آب و ہوا والے ملکوں میں پیدا ہونے والی دار چینی مغرب کے سرد ملکوں میں کبھی سونے کے مول بکتی تھی، لیکن اس کی آج بھی بڑی اہمیت ہے۔ کھانے پینے کے مختلف اشیاء میں استعمال کے علاوہ اسے بخار اور ورم دوم کرنے کے لیے بہت مؤثر قرار دیا جاتا ہے۔ ڈاکٹر جیمز اے ڈیوک کے مطابق دار چینی کو اسپرین کے برابر تو قرار نہیں دیا جا سکتا، لیکن یہ درد دور کرنے کی صلاحیت ضرور رکھتی ہے۔ بر صغیر میں سر میں درد اور جکڑن کے لیے پانی میں پیس کر اس کا نیم گرم لیپ کثرت سے استعمال ہوتا ہے۔ اس کے تیل میں جراثیم ہلاک کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، اس لیے حلق میں لگائے جانے والے تھروٹ پینٹ میں بھی یہ تیل شامل کیا جاتا ہے۔ نزلے کے لیے اس کی چائے بہت مؤثر ثابت ہوتی ہے۔ اس کا سفوف چائے کے ایک چمچ کے برابر کھولتے پانی میں 20 منٹ تک ڈھک کر دم دینے کے بعد اس میں شہد بقدر ذائقہ ملا کر پینا چاہیے۔ دن میں اس کی 1 سے 3 پیالیاں پی جا سکتی ہیں۔ نزلے کا دشمن لہسن۔ بر صغیر میں لہسن کی چٹنی کا استعمال ایک نہایت مؤثر غذائی علاج سمجھا جا سکتا ہے۔ بڑی بوڑھیاں گلے میں دکھن، سوجے ہوئے غدود کے لیے باسی یا خشک روٹی کے ایک نوالے کے ساتھ لہسن کے 1-2 جوئے سبز یا سرخ مرچ زور نمک کے ساتھ خوب چبا کر کھلایا کرتی تھی۔ اس سے بلغم خوب خارج ہوتا ہے اور گلے غدودوں کا ورم کرم ہو جاتا ہے۔ لہسن امریکہ اور یورپ میں دانت کے درد کے علاوہ طاعون اور جزام کے لیے مفید سمجھا جاتا ہے۔ وہ نزلے زکام اور کھانسی کے لیے لہسن کو پیس کر شہد میں ملا کر کھلایا کرتے تھے۔ آج سائنسدان بھی لہسن کی اس صلاحیت کے گیت گا رہے ہیں۔ لہسن کی ایک کلی میں سینکڑوں مؤثر جز ہوتے ہیں، جن میں گندھک کے مرکبات اور اس کا خاص جوہر ایلیسین بھی شامل ہوتا ہے۔ یہی اس کی مخصوص بو کا سبب ہے۔ مؤثر قدرتی ضد یووی اور دافع جراثیم ہونے کی وجہ سے فلو میں روزانہ لہسن کی 4 سے 8 کلیاں کچی کھانا بہت مفید ہے۔ اگر یہ پیٹ کو موقف نہ آئے تو ہلکا بھون کر یا پنیر میں ملا کر کھانا چاہیے۔ لہسن کو کھانے سے پہلے باریک کتر کر 10 منٹ چھوڑ دینے سے اس میں دوائی خواص بڑھ جاتے ہیں۔ ادرک، تلسی اور شہد کی چائے۔ تازہ ادرک کچل کر اس کا 1 چمچ رس 1 پیالی گرم پانی میں شہد سے میٹھا کر کے پینے سے بلغمی کھانسی، سینے کی جکڑن اور سینے کو بہت آرام ملتا ہے۔ بلغم خارج ہوتا ہے اور پسینہ آ کر بخار دور ہو جاتا ہے۔ اس میں تلسی کے تازہ پتوں کا رس 1 چائے کا چمچ ملانے سے یہ اور بھی مفید ہو جاتا ہے۔ تلسی کے خشک پتے بھی استعمال ہو سکتے ہیں۔